अस्सलाम वालेकुम बच्चों, क्लास 10th के बच्चे। तो जैसे कि हमने कल टॉपिक कंप्लीट थोड़ा बहुत किया था, इंट्रोडक्शन अबाउट एसिड्स, बेसिस, इंडिकेटर्स एंड लिटमस। ठीक है, वन ऑफ द इंडिकेटर दैट इज़ लिटमस। तो ये कल हमने पढ़ा था। तो आज जो हमें पढ़ने जा रहे हैं वो है व्हाट आर एसिड्स, इसके टाइप्स, व्हाट आर इट्स टाइप्स, what are the properties of acids, or we can say characteristics of acids। ठीक है, तो पहले हम डेफिनेशन, जैसे कि हमने ऑलरेडी पढ़ा है, एसिड की डेफिनेशन, सिंपल डेफिनेशन है इसकी। एसिड्स आर दोज केमिकल कंपाउंड्स, यानी कि ये कंपाउंड्स हैं विच हैव सोअर टेस्ट एंड टर्न ब्लू लिटमस टू रेड। एसिड इज ए सब्सटेंस विच गिव हाइड्रोजन आयन्स। ये तो इसकी डेफिनेशन है। नाउ टाइप्स ऑफ एसिड्स की जब बात करेंगे तो एसिड्स आर डिवाइडेड इनटू टू टाइप्स। ठीक, वन इज वीक एसिड्स, जिनको हम बोलते हैं ऑर्गेनिक एसिड्स भी, जो हम खाते हैं, जो हमें नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। ठीक है, स्ट्रॉन्ग एसिड्स और मिनरल एसिड्स और मैन मेड एसिड्स या इनऑर्गेनिक एसिड्स भी बोलते हैं इनको। ठीक है, तो पहले हम वीक एसिड्स के बारे में थोड़ा बहुत हम बताएंगे, या ऑर्गेनिक एसिड्स के बारे में। ऑर्गेनिक का मतलब भी है जो प्लांट्स और एनिमल्स से आते होंगे, कि दोज एसिड्स प्रेजेंट इन प्लांट मटेरियल्स एंड एनिमल्स आर कॉल्ड वीक एसिड्स और ऑर्गेनिक एसिड्स। वीक एसिड इज़ दैट विच पार्शियली आयोनाइज्ड इन वाटर। जब इसको पानी में डालेंगे ये पार्शियली आयोनाइज होगा। आयोनाइजेशन आपको पता है, जब कोई चीज़ ब्रेक होगा, ये क्योंकि ये एसिड जो है ये आयनिक कंपाउंड है, जब ये ब्रेक होगा ये आयन्स में होंगे, हो जाएगा ब्रेक। तो जैसे हम अगर एक एग्जांपल लेंगे, मैं एक ऑर्गेनिक एसिड ही आपके सामने लिखूँगा, CH3COOH। आपको पता है इसका नाम 2 C हैं, तो इथेनोइक एसिड, इट इज़ इथेनोइक एसिड। ठीक है, तो दिस इथेनोइक एसिड जब पानी में डालेंगे पार्शियली आयोनाइज। पार्शियली आयोनाइजेशन के लिए हमारे पास इस तरह सिंबल्स यूज़ करते हैं, एरो आधा यहाँ भी आधा, क्योंकि ये कम्प्लीटली, जब कम्प्लीटली आयोनाइज होगा तो हम सिंगल एरो देंगे, जब पार्शियली तो हम डबल एरो देंगे, आधा हेड इधर आधा हेड इधर। तो ये देगा CH3COO नेगेटिव, ठीक है, प्लस हाइड्रोजन आयन। दिस इज कॉल्ड आयोनाइजेशन। ओके, तो यही मैंने यहाँ पर एग्जांपल दी है। एसिटिक एसिड, जिसको हम इथेनोइक एसिड भी बोलते हैं, इज पार्शियली आयोनाइज्ड इन वाटर टू प्रोड्यूस ओनली ए स्मॉल अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन आयन। ठीक है, जब स्मॉल अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन दे दिया तो सो इट इज़ ए वीक एसिड। तो एग्जांपल मैंने आपको यहाँ पर इसकी रिएक्शन तो दे दी। ठीक है, तो डबल एरो इज़ नॉट, डबल एरो मीन्स इट इज़ नॉट फुली आयोनाइज्ड। डबल एरो का मतलब है फुली आयोनाइज्ड ये नहीं है। ठीक है, तो वीक एसिड्स क्वाइट स्लोली रिएक्ट्स विद अदर सब्सटेंसेस लाइक मेटल्स। ये मेटल्स के साथ जो वीक एसिड्स हैं ये बहुत आराम से, आहिस्ता से, क्वाइट स्लोली रिएक्ट, इनकी रिएक्शंस बहुत स्लो होती हैं, बहुत टाइम ले लेती हैं। ठीक है, तो अदर एग्जांपल्स ऑफ ऑर्गेनिक एसिड्स जैसे बहुत सारे हैं, तो कुछ एग्जांपल्स मैंने यहाँ पर लिखे हैं। लैक्टिक एसिड जो मिल्क में पाया जाता है, दही में, कर्ड में। तो ऑक्जेलिक एसिड टमाटो में। फॉर्मिक एसिड जो निटल लीफ, सोई यथ वनान छ अस, या माउथ ऑफ आंट सोप दिवान रे तथ स मज। सिट्रिक एसिड इस लिम्बस मज या संगतरस मज, ऑरेंजस मज। दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ ऑर्गेनिक एसिड, यानी कि वीक एसिड्स। तो इसके बाद वाला क्वेश्चन जो है वो है व्हाट आर स्ट्रॉन्ग एसिड्स। एन एसिड which is completely ionized in water and produce a large amount of hydrogen ions। जब ज़्यादा अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन, ये ऑर्गेनिक एसिड जो है वो लेस अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन प्रोड्यूस करते हैं, ये लार्ज अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन प्रोड्यूस करते हैं, इज कॉल्ड ए स्ट्रॉन्ग एसिड। दीज एसिड्स आर प्रिपेयर्ड फ्रॉम द मिनरल्स ऑफ अर्थ आर कॉल्ड मिनरल एसिड्स।
اور مین میڈ ایسڈس. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ہائیڈروکلورک ایسڈ HCl, سلفیورک ایسڈ ہے, نائٹرک ایسڈ ہے وغیرہ. بہت سارے ایسڈس ہیں جو منرل ایسڈس کہلاتے ہیں, جن کا ہم جو بہت اسٹرانگ بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہائیڈروکلورک ایسڈ جب یہ جو ہے کمپلیٹلی آئونائز ہو جاتا ہے ان واٹر, سو اٹ از اے اسٹرانگ ایسڈ. تو اس کے لیے بھی کمپلیٹلی آئونائزیشن کا میں نے ابھی آپ کو یہ بتایا, یہ کمپلیٹلی آئونائزیشن سنگل ایرو یہاں پر ہم لکھیں گے کمپلیٹلی آئونائزیشن کے لیے. ٹھیک ہے. تو جب ہم اس کی پراپرٹی بتائیں گے, اسٹرانگ ایسڈ کی پراپرٹی ابھی یہاں پر, تو دے ریئیکٹ ویری ریپڈلی ود دا ادر سبسٹنسز. جیسے ہم نے یہاں پر لکھا کہ دے ریئیکٹ ویری سلولی, تو یہ ریئیکٹ کرتے ہیں ریپڈلی. تو اسٹرانگ ایسڈس ہیو ہائی الیکٹرک کنڈکٹیوٹی. ان کی جو الیکٹرک کنڈکٹیوٹی وہ بہت زیادہ ہے, ان میں الیکٹرسٹی کوائٹ مطلب اچھی طرح سے پاس ہوتی ہے, الیکٹرک کنڈکٹیوٹی. ٹھیک ہے. ہینس دے آر کنسیڈرڈ الیکٹرولائٹس. تو یہ ہمارے پاس ایسڈ اور ایسڈ کے اور ویک ایسڈ اور اسٹرانگ ایسڈ کا ہم نے پڑھا. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ہم کوشچن پڑھیں گے واٹ آر دا پراپرٹیز یا کیریکٹرسٹکس آف ایسڈس. اتنا تو کمپلیکیٹڈ ہے نہیں. دا امپورٹنٹ پراپرٹی آف ایسڈس آر ایسڈس ہیو اے سور ٹیسٹ. ایک پراپرٹی یہ بھی ہے جیسے کہ ہم نے کل بھی پڑھا یہ. تو دوسرا یہ کہ جب انڈیکیٹر میں ڈالیں گے ہمارے پاس لٹمس پیپر جو ہے, لٹمس پیپر کو بلو لٹمس کو ٹرن کرتا ہے ریڈ میں. ٹھیک ہے. موسٹ آف دا ایسڈس آر کوہریسو ان نیچر. ٹھیک ہے. یعنی کہ دے پروڈیوس برننگ سینسیشن آن دا سکن اینڈ ہولز ان دا کلوتھس آن وچ دے فال. کوہریسو پراپرٹی یعنی کہ دے تم زنگ تمہِ سۭتۍ لگان, اس لیے چھِنہٕ أسۍ ہٮ۪کان یِم میٹلس منٛز سٹور کٔرِتھ کِہیٖنۍ. تو اگر یِمن کوہریسو پراپرٹی چھِ دیٹ میٖنٕز اگر اَسہِ سٹور آسہِ کَرُن, اَسہِ چھُ کَرُن میٹلس منٛز کِہیٖنۍ, اَسہِ چھُنہٕ کَرُن تِتھِس چیٖزس منٛز یَتھ سۭتۍ یہِ رِیکٹ کَرِ. یہِ چھِ یِوان موسٹلی سٹور کَرنہٕ اِن گِلاسس, شیٖشس منٛز. تو ایسڈ سولوشنز کنڈکٹ الیکٹرسٹی, سو دے آر الیکٹرولائٹس. ٹھیک. یہاں تک جو یہ چار پہلے کے چار دیز آر فزیکل پراپرٹیز. یہ 1 2 3 4 دے آر فزیکل پراپرٹیز. لیکن ہے تو پراپرٹیز ہی, لیکن اب پراپرٹیز فزیکل بھی ہوتے ہیں کیمیکل بھی ہوتے ہیں. لیکن پہلے چار اگر آپ کا کوشچن آ گیا فزیکل پراپرٹیز تو آپ کو یہاں ہی تک لکھنا ہے. اب کیمیکل پراپرٹی کی بھی جب ہم بات کریں گے, کیمیکل پراپرٹی میں یہی آتا ہے کہ پہلی کیمیکل پراپرٹی یہ ہے کہ ایسڈ سولوشن ریئیکشن ود میٹلز. جب ایسڈز میٹل کے ساتھ ریئیکٹ کرتے ہیں دے فارم سالٹ. فار ایگزامپل زنک ہے, زنک جب سلفیورک ایسڈ کے ساتھ ملے گا یہ دے گا زنک سلفیٹ ZnSO4 پلس ہائیڈروجن گیس. اوکے. یعنی کہ یہاں پر لکھا ہے میں نے ایسڈس ریئیکٹ ود میٹلز ٹو فارم سالٹس اینڈ ہائیڈروجن گیس. اسی طرح باقی ایگزامپلز بھی آپ کے پاس ہیں. سپوز ہمارے پاس HCl ہے اور ایک ہم لیں گے, اس یہ جب ہم سوڈیم کے ساتھ ڈالیں گے یہ دے گا ہمیں NaCl. NaCl از اے سالٹ, ساتھ میں دے گا H2. اسی طرح جب ہم میگنیشیم لیں گے, میگنیشیم کو ہم کریں گے, میگنیشیم کو ڈالیں گے ہم ایسڈ میں, تراؤ ایسڈ HCl منٛز, دین اٹ گیوز MgCl. دیز آر سالٹس اینڈ دس از ہائیڈروجن گیس ود دا لبریشن آف ہائیڈروجن گیس. سو پہلی یہ ہے کہ وین ایسڈس ریئیکٹ ود میٹلز دے فارم سالٹس اینڈ ہائیڈروجن گیس, اینڈ دیز آر سم ایگزامپل آف دس reaction with metals. Now another دوسرا پراپرٹی جو ہے کیریکٹرسٹک پراپرٹی آف ایسڈز جو ہیں میٹل آکسائڈ کے ساتھ, جیسے کہ ہم نے پڑھے ہیں امفوٹک آکسائڈس. امفوٹک آکسائڈ میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں, جب کوئی میٹل آکسائڈ ہم ایسڈ میں ڈالیں گے اٹ ایکٹس ایز اے بیس, جب ہم اس کو بیس میں ڈالیں گے اٹ ایکٹس ایز این ایسڈ. اسی کو بولتے ہیں امفوٹک آکسائڈس. اس کا تو یہاں پر کچھ نہیں ہے, یہ تو میٹل آکسائڈ ہے, لیکن میں آپ کو ریپیٹ کر رہا ہوں واٹ آر امفوٹک آکسائڈس, کیونکہ امپورٹنٹ ون ہے, پتہ ہونا چاہے دوبارہ اگر کسی کو مس ہوا ہے. تو ریئیکشن ود میٹل آکسائڈس, میٹل آکسائڈ یہی ہے کہ سپوز ہمارے پاس کیلشیم اور آکسیجن, دس از اے میٹل آکسائڈ, یا ہمارے پاس MgO ہے, دس از اے میٹل آکسائڈ. تو جب یہی میٹل آکسائڈ ریئیکٹ کرتا ہے ایسڈ کے ساتھ, سپوز یہ ہم لیں گے کیلشیم
CaCl, सॉरी CaO प्लस डालेंगे, साथ में डालेंगे हम HCl, तो रिएक्शन जो इन्वॉल्व होगी इट गिव्स CaCl कैल्शियम क्लोराइड, सॉल्ट बन गए, दिस इज सॉल्ट, प्लस बचा क्या यहाँ पर HCl H2 और साथ में ये O H2O। तो अब यहाँ पर क्या लिखना क्या है हमें, व्हेन रिएक्शन विद मेटल्स, व्हेन रिएक्टिव विद मेटल ऑक्साइड्स टू फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर। यहाँ पर देता था सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस खाली मेटल के साथ, मेटल ऑक्साइड के साथ देता है सॉल्ट एंड वाटर। तो इसके एग्जांपल्स ये मैंने दे दिए आपको, 2 एग्जांपल्स, आप किताब पे भी 1-2 निकाल सकते हैं फॉर लर्निंग के लिए, एडिशनल नॉलेज के लिए। तो इसके बाद रिएक्शन विद मेटल कार्बोनेट्स एंड मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, जिनको हम बोलते हैं मेटल बाइकार्बोनेट्स, मेटल कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट्स। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी ये सॉल्ट ही देता है बिल्कुल, क्योंकि मेटल जब एसिड के साथ मिलेगा सॉल्ट, लेकिन एडिशनल पॉइंट साथ में क्या देगा, साथ में देगा एक कार्बन डाइऑक्साइड गैस। यहाँ पर इस जगह पे देगा हाइड्रोजन गैस, यहाँ पर देगा साथ में वाटर, सॉल्ट तो साथ साथ वाटर, इस जगह पे देगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो लिखा है हमने थोड़ी बहुत, एसिड्स रिएक्टिव विद मेटल कार्बोनेट्स एंड मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिनको हम बाइकार्बोनेट्स बोलते हैं, प्रोड्यूसिंग मेटल सॉल्ट्स वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड इज इवेल्युएटेड ड्यूरिंग द रिएक्शन। अब अगर मैं एक एग्जांपल लूँगा, सपोज मैं एक कार्बोनेट लूँगा, आपको पता ही होगा कि कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट में क्या फ़र्क है, इनमें कैसे हम, सपोज हमारे पास Na2CO3, दिस इज सोडियम कार्बोनेट। ठीक, अब सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, NaH, बीच में H है, CO3, सिंपल है, बीच में H है, इससे बाइकार्बोनेट बनता है। जब ये एसिड के साथ डालेंगे, HCl के साथ डालेंगे, ये देगा हमें NaCl प्लस H2O प्लस CO2। ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर। ठीक, फिर बात रही कहीं पर बैलेंस करने की ज़रूरत, यहाँ पर वैसे बैलेंस्ड है ये। ठीक है, तो इसी तरह जब हम ये डालेंगे हम HCl में, ठीक, ये देगा NaCl सेम प्लस CO2 प्लस H2O वाटर। ठीक, दोनों चाहे मेटल कार्बोनेट्स के साथ डालो या मेटल बाइकार्बोनेट्स के साथ डालो। ठीक है, अगर हम और एक एग्जांपल लेंगे, सपोज हम लेंगे CaCO2, HCl डालेंगे, ये भी देगा CaCl प्लस CO2 कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर। सो when acids react with metals, metal carbonates and metal hydrogen carbonates, bicarbonates, producing metal salts, water, carbon dioxide is evaluated during this reaction. These are some examples of the reaction. Okay, तो